बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक आपको खैर व आफियत से रखे। प्यारे दोस्तों, इंडोनेशिया के अंदर आने वाले जलजले के बारे में और सुनामी के बारे में तो हर कोई जानता ही है, लेकिन इस जलजले के दौरान अल्लाह ताला का क्या मौजज़ा दुनिया वालों के सामने आया और इस बारे में बहुत ही कम लोग जानते हैं। ये मौजज़ा अल्लाह ताला के घर का मौजज़ा है जिसे पूरी दुनिया वालों ने देखा, लेकिन ये मौजज़ा एक मस्जिद का मौजज़ा है जिसको अल्लाह ताला ने इस तबाही के दौरान भी महफूज रखा। हम आपको न सिर्फ उस मस्जिद के रूह परवर मनाजिर दिखाएंगे बल्कि आपको उसकी तफसील भी बताएंगे कि ये मौजज़ा कैसे पेश आया। इस बारे में मुकम्मल तफसील जानने के लिए आपसे इल्तमास है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। और अगर आप हमारे चैनल इस्लामिक टीचर की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो हमारी आपसे गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें ताकि आपके पास फ्यूचर में हमारी अपलोड होने वाली मजीद इस्लामिक और मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। प्यारे दोस्तों, वाज़ेह रहे कि जब इंडोनेशिया में 7.5 शिद्दत के जलजले ने साहिली शहर पालो और उसके नवाही इलाके में तबाही मचाई, जिसके बाइस सैकड़ों अफराद जाँ बहक और जख्मी हुए और कई इमारतों को नुकसान भी पहुंचा, तो इंडोनेशियाई हुक्काम के मुताबिक तमाम हलाकतें साहिली शहर पालो में हुई थी, जहां 7.5 शिद्दत के जलजले के बाद समंदरी लहरें 10 फीट तक बुलंद होकर साहिली इलाकों में दाखिल हुई थी। इंडोनेशिया में आने वाले जलजले के हवाले से अमरीकी इदारे ने बताया कि पहला जलजला सोम्बा जजीरे से 40 किलोमीटर की दूरी पर 10 किलोमीटर की गहराई में था। रेक्टर स्केल पर इसकी शिद्दत 5.9 थी। जजीरा सोम्बा की आबादी 7.5 लाख अफराद पर मुश्तमिल है और ये सोलावेसी के जजीरे से 1600 किलोमीटर दूर है। सोलावेसी में जुमे के रोज खौफनाक जलजला आया था जिसकी शिद्दत 7.5 थी और जलजले के बाद वहां सुनामी तूफान ने तबाही मचा दी। पहले जलजले के तकरीबन 15 मिनट बाद इसी इलाके में दूसरा जलजला आया। इस मर्तबा जलजले की शिद्दत रेक्टर स्केल पर 6 रही और इसका मरकज 30 किलोमीटर की गहराई में बताया गया था। एक रिपोर्ट के मुताबिक सोलावेसी जजीरे में आने वाले खौफनाक जलजले के नतीजे में कम से कम 3000 अफराद जाँ बहक हुए, जबकि 60,000 से ज्यादा अफराद बेघर हुए। कहते हैं कि यह जलजला इतना शदीद था कई किलोमीटर दूर मौजूद अफराद ने भी इसके झटके महसूस किए और सुनामी के नतीजे में 20 फीट ऊंची लहरें बुलंद हुईं, जबकि जलजले के सबब कई मकामात पर सड़कों में दरारें पड़ गईं। याद रहे कि जलजले से सबसे ज्यादा शहर पालो मुतासिर हुआ, जिसकी आबादी 3.5 लाख के लगभग थी। बुलंद इमारतें मलबे का ढेर बन गईं, जबकि कई घर मुकम्मल तौर पर जमीन बोस हो गए। लेकिन ऐसे में अल्लाह ताला का एक अजीब मौजज़ा सामने आया कि अल्लाह ताला ने इस तबाही के अंदर जहां बाकी सब कुछ मलिया मेट हो गया, वहां पर अल्लाह ताला ने एक मस्जिद को बाकी रखा। ना तो जलजले के झटकों ने अल्लाह के इस घर को नुकसान पहुंचाया और ना ही सुनामी की लहरों ने इस मस्जिद को नुकसान पहुंचाया, बल्कि ये कहा जाता है कि यह मस्जिद बिल्कुल सलामत रही और लहरों के ऊपर तैरती हुई दिखाई दी, जिसकी वजह से इसको फुटिंग मॉस्क यानी तैरती हुई मस्जिद का नाम भी दिया गया। दोस्तों, अल्लाह की जात कादिर मुतलक जात है। वो जिसे चाहता है और जैसा चाहता है करता है और ये अल्लाह की कुदरत से बिल्कुल भी बाईद नहीं है। ऐसे कई वाकयात अल्लाह ताला दुनिया वालों के सामने लाता रहता है ताकि दुनिया वाले इनसे सबक हासिल करें और अल्लाह की तरफ रुजू करें और अल्लाह के अजाब से इबरत हासिल करें। लेकिन बड़े अफसोस के साथ ये कहना पड़ता है कि आज का इंसान बजाय अल्लाह के इन अजाबों से इबरत हासिल करने के और अल्लाह की जात की जानिब रुजू करने के, अल्लाह ताला से मजीद दूर होता जा रहा है। अपनी आंखों से अल्लाह के ऐसे मौजूजात देखता है और अल्लाह के अजाबों को मुलाहिजा करता है, लेकिन इसके बावजूद इबरत हासिल नहीं करता। दोस्तों, जहां तक बात है मस्जिद की, तो याद रहे कि मस्जिद का मकाम एक मुसलमान के लिए बहुत ही ऊंचा है, क्योंकि मस्जिद को अल्लाह का घर कहा गया है और तमाम मसाजिद को जन्नत की बेटियां कहा गया है और यह भी फरमाया कि ये मसाजिद जन्नत की जमीन का हिस्सा बनेंगी। मसाजिद के बारे में कुरान और हदीस में बहुत से फजाइल और मनाक़िब बयान हुए हैं। चंद रवायात पेश करने के बाद आपको इस मस्जिद की
ویڈیو فوٹیج بھی دکھاتے ہیں جس میں ایک عورت چوری کرتی ہوئی پکڑی گئی۔ دوستو یاد رہے کہ مساجد اللہ کی محبوب ترین مقامات میں سے ہیں، اور ان مقامات کا تقدس قائم رکھنے کے لیے قرآن پاک، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور خلفاء نے ان مقامات کے آداب کا ذکر کیا ہے۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، جس کا ترجمہ ہے، اللہ کی مسجدوں کی آبادی اور رونق تو ان کے حصے میں ہے جو اللہ پر اور قیامت کے دن پر ایمان رکھتے ہوں، نمازوں کی پابند ہوں، زکوٰۃ دیتے ہوں، اللہ کے سوا کسی سے نہ ڈرتے ہوں۔ توقع ہے کہ یہی لوگ یقیناً ہدایت یافتہ ہیں۔ سورہ توبہ آیت 18۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم کسی شخص کو بار بار مسجد میں آتا جاتا دیکھو تو اس کے ایمان کی گواہی دو۔ بعض لوگ سستی کے ساتھ مسجد میں جاتے ہیں اور بہت کم وقت گزار کر جلدی نکل جاتے ہیں، جبکہ اکثر لوگ اقامت ہونے پر جلدی جلدی بھاگتے ہوئے مسجد میں داخل ہوتے ہیں اور اطمینان و سکون جیسی سنتوں کو بالکل نظر انداز کر دیتے ہیں۔ حالانکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جب تم اقامت سنو تو سکون و اطمینان کے ساتھ چل کر جاؤ، جو نماز مل جائے وہ پڑھ لو اور جو فوت ہو جائے وہ پوری کر لو۔ ایسے لوگ مسجد میں جلدی جانے اور نماز کا انتظار کرنے کے اجر سے محروم رہتے ہیں، جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نماز کا انتظام کرنے والا اللہ کی راہ میں پہرا دینے والے کی مانند ہے۔ نماز کا انتظار کرنے والے کے لیے نماز کا ہی اجر لکھا جاتا ہے، گویا وہ نماز میں ہی ہے، اور جب تک وہ انتظار کرتا رہتا ہے فرشتے اس کے لیے بخشش کی دعائیں کرتے رہتے ہیں۔ لیکن آج ہماری حالت یہ ہے کہ اذان ہو جانے کے باوجود بھی مسجد میں کوئی نہیں ہوتا۔ اس طرح حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بہترین جگہیں اللہ کے ہاں مساجد اور ناپسندیدہ جگہیں بازار ہیں۔ بروایت صحیح مسلم۔ یاد رہے کہ اللہ تعالیٰ نے مساجد کی شان کو بلند کیا ہے اور انہیں آباد کرنے والوں کی تعریف کی ہے، جیسا کہ قرآن پاک کی سورہ نور میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، جس کا ترجمہ ہے، ان گھروں میں جن کے ادب و احترام اور اللہ تعالیٰ کے نام وہاں لیے جانے کا حکم ہے، وہاں صبح و شام اللہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کرتے ہیں۔ ایسے لوگ جنہیں تجارت اور خرید و فروخت اللہ کے ذکر سے اور نماز کے قائم کرنے اور زکوٰۃ ادا کرنے سے غافل نہیں کرتی، اس دن سے ڈرتے ہیں جس دن بہت سے دل اور بہت سی آنکھیں الٹ پلٹ ہو جائیں گی، اس ارادے سے کہ اللہ انہیں ان کے اعمال کا بہترین بدلہ دے، بلکہ اپنے فضل سے اور کچھ زیادتی عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ جسے چاہے بے شمار روزی دیتا ہے۔ دوستو آپ نے دیکھا کہ کس طرح سے اللہ تعالیٰ نے اپنے گھر کی حفاظت فرما کر پوری دنیا کو یہ پیغام دے دیا ہے کہ ہر انسان کو چاہیے کہ وہ مسجد کی قدر کرے اور مساجد کا احترام کرے، اور مسلمان کے لیے تو ضروری ہے کہ وہ مساجد کی نہ صرف قدر اور احترام کریں بلکہ انہیں چاہیے کہ مساجد کو آباد بھی کریں، جیسے کہ مذکورہ روایات میں اس کی تاکید آپ نے خود ہی سن لی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں دین کی سمجھ نصیب فرمائے اور اس کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ پیارے دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔